दोनों आदमी जारहाना अंदाज में इस्माइल की तरफ बढ़े। तुम दोनों यहाँ क्यों आए हो? अचानक हैरान खड़ी हिन्ना ने गुस्सीले लहजे में पूछा। हिन्ना की बात को दरखोरे इत्तेना न समझते हुए उनकी पेशकदमी जारी रही, लेकिन उससे पहले कि वो इस्माइल के करीब पहुंचते वो हवा में उछला और उसकी सीधी किक सामने वाले की छाती पे लगी। वो पुश्त के बल जमीन पे गिर पड़ा। दूसरे ने जेब में हाथ डालकर हथियार निकालने की कोशिश की, लेकिन गिरने के साथ ही इस्माइल अपने बाएं पांव पे घूम गया था। उसका दायां पांव दूसरे आदमी की गर्दन पे लगा और वो भी दूसरे के साथ लेट गया। उसी असना में पहला आदमी उछलकर खड़ा हुआ, लेकिन ये खड़ा होना उसे रास न आया कि इस्माइल ने अपनी मोमेंट में ठहराव नहीं आने दिया था। दायां कदम जमीन पे लगते ही वो उसी कदम पे उछला और बायां घुटना खड़े होने वाले की पसलियों के नीचे टकराया। ओह की आवाज के साथ वो दौड़ा हुआ और सजदे के अंदाज में फर्श पर ढेर हो गया। डील डोल के लिहाज से वो इस्माइल के बराबर के थे, मगर जिस्मानी दावपेच से नावाकिफ होने की वजह से आसान टारगेट साबित हुए थे। इस्माइल ने झुककर उनकी जेबों की तलाशी ली। एक की जेब से 30 बोर पिस्टल बरामद हुआ, मगर दूसरे की जेब से निकलने वाले पिस्टल को देखकर इस्माइल की बाछें खिल गईं। वो ग्लाक 19 था, ऑस्ट्रिया का इजाद करदा आला क्वालिटी का पिस्टल। उसका वेपन इंस्ट्रक्टर उस पिस्टल की बड़ी तारीफ किया करता था। वजन में आम पिस्टल्स के मुकाबले में हल्का, जिसामत में छोटा, लेकिन कारकर्दगी में बहुत आगे था। उसकी सबसे बड़ी खूबी ये थी कि दौरान फायर उसमें रुकावट नहीं आती थी, वरना आम पिस्टल अमूमन ज्यादा फायर होने के बाद रुकने लगते थे। 30 बोर कमरे के कोने की तरफ उछालकर उसने गला सीधा किया। फाजिल खान के तमाम कुत्ते किसी न किसी तरह उसकी बर्बादी में मुलविस रह चुके थे। उन सब के लिए वो अपने दिल में रहम की रमक भी नहीं पाता था। नहीं शाहजी, इसका इरादा भांपते ही हिना चीखते हुए उसकी जानिब बढ़ी। उसका इरादा इस्माइल की कलाई पकड़ने का था, मगर उसकी बजाय उसका हाथ पिस्टल पर पड़ा और उसने बदहवासी में पिस्टल ही को अपनी जानिब खींच लिया। इस्माइल की उंगली ट्रैगर गार्ड के अंदर थी। उसने ट्रैगर से उंगली हटाने की कोशिश की, मगर बदकिस्मती से वो बर वक्त उंगली न हटा सका। हिन्ना के खींचने से ट्रैगर प्रेस हुआ और कमरा गलाक के फायर से गूंज उठा, जिसके साथ हिन्ना की चीख शामिल थी। वो अपने पेट पे हाथ रखे नीचे झुकती चली गई। हिन्ना इस्माइल चीखते हुए नीचे बैठा। हिन्ना होश में थी और उसके चेहरे पर अजियत के तसरात वाजे थे। इस्माइल ने पिस्टल जेब में डालकर हिन्ना के गले में झूलता दुपट्टा सरहद से उसके पेट पर बांधा और उसे बाजुओं में भरकर कमरे से बाहर निकल आया। हिन्ना के होंठों से दर्द भरी कराहें निकल रही थीं, मगर उसने इस्माइल से कोई बात करने की कोशिश नहीं की थी। इर्द गिर्द के कमरों से इक्का दुक्का आदमी सूरत हाल जानने के लिए बाहर झांकने लगे, मगर वो उन पर तवज्जो दिए बगैर लिफ्ट की तरफ दौड़ता चला गया। लिफ्ट के करीब पहुंचते ही अचानक एक ख्याल उसके ज़हन में आया और उसने सामने आते उधेड़ उम्र के बैरे से पूछा, भाई साहब, प्लीज होटल के अकबी रास्ते की तरफ मेरी रहनुमाई कर दो। होटल के सामने मेरे दुश्मन मौजूद हैं और उनसे उलझने की सूरत में मेरी बीवी की जान जा सकती है। आप देख सकते हैं कि उसे गोली लगी है और उसे फिलफौर तिबी इमदाद की जरूरत है। मगर कुक क्या यार, अगर मगर का टाइम नहीं है, मेरा एक एक सेकंड कीमती है। मैं कहीं भाग नहीं सकता। होटल के रजिस्टर में मेरा एड्रेस नोट है, लेकिन उस वक्त मेरा गायब होना बहुत जरूरी है। एक लम्हे वो तजब्जुब का शिकार नजर आया, मगर फिर किसी नतीजे पे पहुंचते हुए वो पीछे मुड़ते हुए बोला, चलो मेरे साथ। इस्माइल की लजाजत से ज्यादा उस पे हिन्ना की कराहों ने असर किया था। थोड़ी देर बाद वो बैरे की मैयत में होटल की अकबी सीढ़ियों से होता हुआ होटल की पुश्त पे मौजूद छोटे से गेट से बाहर आ गया। होटल के अकबी जानिब भी मसरूफ शाहराह थी। करीब से गुजरने वाली टैक्सी को उसने आवाज दी। उसकी खुशकिस्मती के टैक्सी खाली थी। उसके हाथों को मशगूल देखकर टैक्सी ड्राइवर ने जल्दी से उतरकर पिछला दरवाजा खोल दिया। वो हिन्ना को साथ लिए पिछली नशिस्त पे बैठ गया और बैठते साथ बोला, किसी अच्छे से प्राइवेट क्लिनिक में चलो जो सबसे नजदीक हो। ड्राइवर ने सर हिलाते हुए गाड़ी आगे बढ़ा दी। शाहजी को कसम सस से मम मैं नन ने उन नहीं आराम से लेटी रहो। मुझे पता है। इस्माइल उसके होंठों पे हाथ रखता हुआ बोला, कुक क्या पता है यही कि तुमने मेरे खिलाफ कोई साजिश तैयार नहीं की। अलबत्ता ये तेरे वालिद की साजिश हो सकती है। नहीं
اسماعیل کو محسوس ہوا کہ وہ اپنی صفائی پیش کیے بغیر خاموش نہیں ہوگی اور اسے بولنے میں جتنی دقت ہو رہی تھی وہ واضح تھی۔ اس نے ایک مرتبہ پھر اس کے ہونٹوں پہ مہر لگا دی، مگر اس مرتبہ اس نے اپنا ہاتھ استعمال نہیں کیا تھا۔ ہنا کے زرد پڑتے چہرے پہ حیا کی لالی پھیل گئی، لیکن اسماعیل کی اس حرکت کا یہ فائدہ ضرور ہوا کہ دوبارہ اس نے صفائی پیش کرنے کی ضرورت محسوس نہیں کی تھی۔ ڈرائیور اسے جانتے ہو؟ اسماعیل نے گلاک جیب سے نکال کر سامنے کیا۔ وہ خوبصورت ڈیزائن کا پسٹل مخالف کے لیے کسی درندے سے بھی زیادہ بھیانک تھا۔ سچ صاحب میں بہت غریب آدمی ہوں، ڈرائیور نے بیک مرر میں پسٹل کی جھلک دیکھتے ہوئے رونی آواز میں کہا۔ میں تمہیں لوٹ نہیں رہا، صرف یہ باور کرا رہا ہوں کہ اگر تم نے کسی کو بھی یہ بتایا کہ تم نے ہمیں کس جگہ پہ ڈراپ کیا ہے تو شاید اس کے بعد تمہیں کسی دوسری غلطی کا موقع نہ ملے۔ حق خدا قسم کسی کو نہیں بتاؤں گا۔ قسمیں کھانے کی ضرورت نہیں، تم مجھے جس ہسپتال میں لے جاؤ گے اس کا پتہ تمہیں یا مجھے ہوگا، اس لیے میرے دشمن یا پولیس وہاں پہنچی تو اس کا سیدھا سادہ مطلب یہ ہوگا تمہیں طبعی موت پسند نہیں۔ اب پولیس کو کسی اور ذریعے سے بھی تو اطلاع مل سکتی ہے، فکر مت کرو، پولیس میں اپنے کافی جاننے والے موجود ہیں، بات چھپ نہیں سکے گی۔ ڈرائیور تھوک نکلتا ہوا خاموش ہو گیا۔ وہ لازماً اس وقت کو کوس رہا تھا جب اس نے اسماعیل کی آواز پہ ٹیکسی روکی تھی۔ جلدی وہ ایک خوبصورت عمارت کے قریب گاڑی روکتا ہوا بولا، جناب اس جگہ علاج تو کافی مہنگا ہے مگر ڈاکٹر بہت تجربہ کار ہیں، آپریشن کی سہولت بھی موجود ہے۔ گڈ، گاڑی اندر لے چلو۔ اور ڈرائیور سر ہلاتے ہوئے گاڑی ہسپتال کے اندر لے گیا۔ اسماعیل نے جیب سے 2 بڑے بڑے نوٹ نکال کر ڈرائیور کی گود میں پھینکتے ہوئے بولا، یہ تیرا انعام ہے۔ ڈرائیور نے اس کا شکریہ ادا کیا، مگر وہ اس کی بات پہ توجہ دیے بغیر ہنا کو گود میں اٹھائے ٹیکسی سے باہر نکل آیا۔ ہنا کے خوبصورت چہرے پہ تکلیف کے آثار نمایاں تھے، ضبط کے باوجود اس کے ہونٹوں سے کراہیں پھسل رہی تھیں۔ اسماعیل ہاسپٹل کی اندرونی عمارت کی طرف بڑھا۔ وہ بمشکل دروازے تک پہنچ پایا تھا کہ 2 نرسنگ اسسٹنٹ سٹریچر دھکیلتے ہوئے وہاں پہنچ گئے۔ اسماعیل نے ہنا کو سٹریچر پہ لٹا دیا۔ جیسے ہی انہوں نے سٹریچر دھکیلا، ہنا نے اسماعیل کی کلائی کو مضبوطی سے تھام لیا۔ ہنی، میں تیرے ساتھ ہوں، وہ اس کے ساتھ قدم بڑھاتا ہوا بولا، اور جب تک تم تندرست نہیں ہو جاتی میں یہیں رہوں گا۔ اس کی بات سن کر ہنا کے چہرے پہ اطمینان بھری مسکراہٹ نمودار ہوئی اور اس نے آنکھیں موند لیں۔ سر، انہیں کیا ہوا ہے؟ پلیز آپ استقبالیہ پہ نوٹ کرا دیں، ہم اسے ایمرجنسی وارڈ میں لے جا رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، کہہ کر وہ کوئی مناسب بہانہ سوچتے ہوئے استقبالیہ کی طرف بڑھا۔ ہنا کو گولی لگی تھی اور پولیس رپورٹ کے بغیر انہوں نے لازماً ہنا کا علاج شروع نہیں کرنا تھا۔ استقبالیہ کاؤنٹر کی طرف جاتے ہوئے اس کی نگاہ دیوار کے ساتھ لگی بڑی ٹی وی سکرین پہ پڑی، جس میں لیبارٹری مارکیٹ میں ہونے والے ایک دھماکے اور اس کے بعد ہونے والی فائرنگ کی بابت خبر نشر ہو رہی تھی۔ آج کل تو یوں بھی وطن عزیز میں دھماکے اور فائرنگ ایک معمول کا کام بن گئی تھی۔ جی سر، ریسیپشنسٹ گرل کاروباری مسکراہٹ سے مستفسر ہوئی۔ میری مسز کو گولی لگی ہے اور اس وقت وہ ایمرجنسی وارڈ میں ہے۔ سر، یہ تو پولیس کیس ہے۔ اور بی بی، یہ پولیس کیس نہیں ہے، یہ نظر آ رہا ہے۔ اس نے ٹی وی سکرین کی طرف اشارہ کیا۔ ان ننگ انسانیت اور ملک دشمن عناصر کے خلاف کیا رپورٹ کروں؟ کس کو بتاؤں؟ کون سا دروازہ کھٹکھٹاؤں؟ مگر سر، آپ تو کہہ رہے ہیں کہ گولی لگی ہے۔ بی بی، اگر تم نے خبر غور سے سنی ہوتی تو تمہیں معلوم ہوتا کہ دھماکے کے بعد اندھادھند فائرنگ شروع ہو گئی تھی، بلکہ اب تک جاری ہے۔ سوری سر، آپ مریض کے پاس تشریف لے جائیں، میں ڈاکٹر صاحب کو انفارم کر دیتی ہوں، بعد میں اپنا ایڈریس نوٹ کروا دینا۔ تھینکس، آپ ذرا ایمرجنسی وارڈ کی طرف بھی رہنمائی کر دو۔ اتنا مشکل مرحلہ آسانی سے طے ہوتا دیکھ کر اس نے اطمینان بھری سانس لی تھی۔ ریسیپشنسٹ اسے ایمرجنسی وارڈ کے بارے گائیڈ کرنے لگی۔ اس کے ساتھ ہی ہماری آج کے ایپیسوڈ کا اختتام ہوا۔ کہانی گار چینل کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کر دیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے۔ شکریہ۔